बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद शमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, वही हुआ जिसका डर था और अक़वाम मुत्तहिदा के ह्यूमन राइट्स कमीशन ने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक बड़ा सख्त बयान जारी किया है। और इस बयान के अंदर इमरान खान और पाकिस्तान में जो सियासी कारकुनों के ख़िलाफ़ इस वक्त एक बड़े पैमाने पे क्रैकडाउन हो रहा है, उसकी बड़े शदीद अल्फाज में मज़म्मत की गई है और बड़ी 3-4 अहम डिमांड्स की गई हैं पाकिस्तान से। और अगर ये डिमांड्स फुलफ़िल ना हुई तो पाकिस्तान दुनिया के किन ममालिक की कैटेगरी में फ़ॉल कर सकता है और इसके कॉन्सिक्वेंसेस पाकिस्तान के लिए कितने संगीन होंगे, इस हवाले से बातचीत करेंगे। और दूसरा, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर बहुत सी हलचल मची हुई है और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने 2-3 बड़े अहम डिसीजंस लिए हैं, जिसके नतीजे में ये कहा जा रहा है कि इस वक्त जो PDM की हुकूमत और उनके सहूलतकारों का जो प्लान था वो सब का सब चौपट होता दिखाई दे रहा है। और उनके वो जो ख्वाब थे अगले 3 माह के अंदर उन्होंने क्या कुछ करना है, वो चिकनाचूर होते हुए दिखाई दे रहे हैं। इस सिलसिले में ये कहा जा रहा है कि जुम्मे का दिन इस हवाले से भी बड़ा अहम होगा कि काजी फ़ायज़ ईसा को जो बड़ा अहम टास्क दिया था हुकूमत ने, और हुकूमत को उस टास्क से बड़ी उम्मीदें थी कि ना सिर्फ साबिक जजेस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बल्कि मौजूदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को दबाव में लाया जा सकेगा और उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जा सकेगी। और एक सिटिंग जज जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, उनके ख़िलाफ़ भी और साबिक प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के ख़िलाफ़ भी एक बड़ी कार्रवाई की तैयारी की जा रही थी। उस सिलसिले में ये कहा जा रहा है कि अब शायद वो मामला रुक जाएगा, क्योंकि 3-4 बड़ी अहम पटिशन जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आई हैं। इनमें एक पटिशन जो है वो जो हुकूमत ने ऑडियो लीक कमीशन, तहकीकाती कमीशन कायम किया था जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा की सरबराही में, जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक और बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान को शामिल किया गया था। उसकी पहली एक हेयरिंग हुई, दूसरी 27 मई को हेयरिंग होनी थी। उन्होंने 4-5 लोगों को, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर आबिद ज़ुबैरी भी शामिल हैं, उनको नोटिस किया था। लेकिन सुप्रीम कोर्ट बार के सदर ने ही इसको चैलेंज किया। इमरान खान ने भी इस अदालती कमीशन को चैलेंज किया और इसके अलावा भी एक पटिशन आई थी जिसमें इसको चैलेंज किया गया था। 2 पटिशन्स थी। तो उन पटिशन की रोशनी में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने एक 5 रुकनी लार्जर बेंच तश्कील दे दिया है और ये जुम्मे के रोज़ ही इसकी समाअत करेगा। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इस बेंच की खुद सरबराही करेंगे और इसमें जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस हसन अजहर रिजवी और जस्टिस शाहिद वहीद शामिल हैं। और ये 5 रुकनी लार्जर बेंच जो है इस मामले की समाअत करेगा। और इसके अंदर 3-4 बड़े अहम क्वेश्चंस रेज़ किए गए हैं कि इस अदालती कमीशन की तश्कील कानून के मुनाफी है, आइन के मुनाफी है। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 7 रुकनी बेंच ने बड़ा वाज़े तौर के ऊपर पाकिस्तान के अंदर आम शहरियों की टेलीफोन कॉल्स को टेप करना गैर आइनी, गैर कानूनी करार दिया था। तो इस जो बेंच में तश्कील दी गई थी, जो अदालती कमीशन तश्कील दिया गया था, उसके TRs में इस सवाल को नज़रअंदाज किया गया और बराह रास्त उन ऑडियोज़ के ख़िलाफ़ तहकीकात शुरू करने का फ़ैसला किया जो बैड इंटेंशन, मेलाफाइड इंटेंशंस ज़ाहिर करती थी हुकूमत की भी और इस बेंच की भी। जो ये अदालती कमीशन 3 रुकनी अदालती कमीशन था, उसकी इंटेंशंस की भी ज़ाहिर कर रही थी कि वो किस सिमत जाने की तैयारी कर रहा है। लेकिन अब जो गालिब इम्कान है वो यही है कि 5 रुकनी ये बेंच जो है कि इस 3 रुकनी अदालती कमीशन को फिल वक्त काम करने से रोक देगा जब तक कि हतमी फ़ैसला नहीं आता। और हतमी फ़ैसले में एक इम्कान ये भी है क्योंकि जो प्रे ली गई है आबिद ज़ुबैरी की पटिशन में भी, इमरान खान की पटिशन में भी और दीगर पटिशन्स के अंदर भी, वो प्रे ये ली गई है कि अदालती कमीशन ज़रूर होना चाहिए, लेकिन ये देखा जाए कि ये गैर आइनी काम कौन कर रहा है। हेड ऑफ स्टेट का, एग्जेक्टिव सरबराह का, चीफ एग्जेक्टिव ऑफ पाकिस्तान का, अदालती अमूर के सरबराह चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होते हैं। सब की टेलीफोन लाइंस महफूज नहीं है। साइबर सिक्योरिटी किसकी जिम्मेदारी है, टेलीफोन टेप कौन कर रहे हैं, क्या ये लीक हो रही हैं तो लीक कौन कर रहे हैं, एडिट कौन कर रहे हैं, इसकी तरसील और तशहीर कौन कर रहे हैं। ये वो अहम सवालात हैं जिस तक पहुँचने, जिनके जवाब पहुँचने तक जो है कि बहुत से लोग जो है कि वो बेनकाब होंगे। ये प्रे अगर एक्सेप्ट कर ली जाती है तो फिर न सिर्फ हुकूमत बल्कि हुकूमत के सहूलतकारों के लिए भी एक बहुत बड़ी मुश्किल कायम हो जाएगी। दूसरी तरफ जो पंजाब में इंतखाबात के हवाले से 14 मई के फैसले के खिलाफ नज़रसानी
کی درخواست تھی جو الیکشن کمیشن آف پاکستانی، اس میں بھی آج چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس منیب اختر، جسٹس اعجاز الاحسن کے بڑے سخت ریمارکس سامنے آئے۔ ان ریمارکس کے اندر بڑی واضح طور کے اوپر یہ پوچھا گیا الیکشن کمیشن آف پاکستان سے کہ اتنا بتا دیا جائے کہ اگر کوئی بھی اسمبلی قائم ہوتی ہے اور وہ 6 ماہ کے بعد اگر اس کے قائد ایوان اس کو تحلیل کر دیتے ہیں تو باقی 4.5 سال کیا ہوگا؟ اس پہ ان کا جواب تھا کہ یہ باقی 4.5 سال بھی نگران حکومت ہوگی جب تک کہ نیشنل اسمبلی یا باقی ساری اسمبلیاں تحلیل نہیں ہوتی، اس وقت تک الیکشن نہیں ہوگی۔ یہ بڑا حیران کن جواب تھا، جس پر چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ یہ آئین میں لکھا ہوا ایسا کچھ درج ہے تو دکھا دیں۔ اس پر الیکشن کمیشن آف پاکستان کے جو وکیل ہیں وہ لاجواب ہو گئے۔ اب یہ صورتحال صاف دکھائی دے رہی ہے کہ اس کیس کے اندر بھی اب الیکشن کمیشن آف پاکستان اور حکومت کے پاس کوئی مدلل، کوئی بات نہیں رہی۔ اس کی سماعت اگرچہ منڈے تک جو ہے ملتوی کی گئی ہے، حکومت کو ٹائم دیا جا رہا ہے وہ کسی طور کے اوپر بھی سیاسی معاملات کو حل کرنے کی کوشش کریں، لیکن اگر وہ حل نہ کیے گئے تو اب اس کے اندر بھی بہت ساری مشکلات جو ہے کہ وہ حکومت کو درپیش ہوں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اہم پہلو جس وقت پاکستان میں سیاسی کارکنوں کی اور پی ٹی آئی بالخصوص اس کے خلاف کریک ڈاؤن ہو رہا ہے، گرفتاریاں ہو رہی ہیں اور فوجی عدالتوں کے اندر ان کے مقدمات کی بات ہو رہی ہے۔ آج لاہور میں ایک مقامی عدالت نے ایک سابق ایم پی اے سمیت 16 پی ٹی آئی کے کارکنوں کو فوج کے حوالے کیا ہے تاکہ ان کے خلاف آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت جو ہے وہ مقدمہ درج کیا جا سکے اور کارروائی کی جا سکے۔ اسی دوران اقوام متحدہ کے ہیومن رائٹس کمیشن کے سربراہ وولکر ترک نے ایک بڑا سخت بیان جاری کیا، بلکہ انہوں نے یہ ایک پریس کانفرنس کی اور جس کے اندر جو 3-4 بڑی اہم ترین باتیں کی ہیں جو پاکستان کے لیے بہت بڑی خطرے کی گھنٹی ہے۔ اور اس پریس کانفرنس کے مطابق اس وقت پاکستان میں جمہوریت نہیں ہے، اس وقت پاکستان میں قانون کی حکمرانی نہیں ہے، اس وقت پاکستان میں سیاسی آزادیاں نہیں ہیں، اس وقت پاکستان میں جو حالات ہیں وہ بڑے تشویشناک ہیں۔ ان کی بڑی شدید الفاظ میں مذمت کی گئی ہے اور ان کو پاکستان کے لیے بڑے خطرناک ترین قرار دیا گیا ہے۔ اور یہ یونائٹڈ نیشن ہیومن کمیشن کے جو سربراہ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اس وقت پاکستان میں قانون کی حکمرانی کو شدید خطرات لاحق ہیں۔ گرفتاریاں جو ہو رہی ہیں سیاسی کارکنوں کی وہ پریشان کن صورتحال ہے۔ فوجی عدالتوں کی بحالی تشویشناک ہے اور جو عالمی قوانین کی سنگین خلاف ورزی بھی اس کو قرار دیا گیا ہے۔ اور اس طرح سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ کہ ہیومن رائٹس کمیشن کی جو اس وقت خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں تو اس کو یہ مت سمجھا جائے کہ عالمی دنیا نے آنکھیں بند کر لی ہیں یا بند کر سکتی ہیں، بلکہ سب کچھ عالمی دنیا جو ہے وہ دیکھ رہی ہے۔ اور پاکستان کی موجودہ صورتحال جو اس وقت جو ہے کہ انسانی حقوق کے حوالے سے وہ جو مخدوش ہے اس کو فوری طور کے اوپر ٹھیک کیا جانا چاہیے۔ پاکستان کے اندر فوری طور کے اوپر جمہوریت بحال ہونی چاہیے اور مکمل قانون کی حکمرانی کی طرف پاکستان کو واپس لوٹ کر آنا چاہیے۔ 9 مئی کے حوالے سے جس کے اوپر اس وقت پاکستان کی پوری حکومت، پوری ریاستی مشینری جو ایک بیانیہ بنا رہی ہے کہ ایک جماعت نے یہ تمام کے تمام واقعات کیے ہیں، اس کے حوالے سے یونائٹڈ نیشن کا جو ہیومن رائٹس کا کمیشن ہے وہ یہ کہتا ہے کہ 9 مئی کو جو سیاسی کارکنوں کی ہلاکتیں ہوئیں اور جو زخمی ہوئے کارکن، ان تمام واقعات کی فوری طور کے اوپر غیر جانبدارانہ، شفاف اور آزادانہ تحقیقات ہونی چاہیے۔ یہ جو بیان ہے یہ بہت بڑی الارمنگ سچویشن پاکستان کے لیے شو کر رہا ہے۔ اگر پاکستان نے اس بیان کو نظر انداز کیا اور جو اس وقت کریک ڈاؤن پاکستان کے اندر چل رہا ہے وہ اسی رفتار کے ساتھ چلتا رہا تو کوئی وجہ نہیں ہوگی کہ یونائٹڈ نیشن کا ہیومن رائٹس کمیشن جو ہے وہ اس سلسلے میں کوئی اقدام بھی اٹھا سکتا ہے پاکستان کے خلاف۔ اور اگر انہوں نے کوئی قرارداد یا کوئی ڈیسیژن لیا تو پھر پوری عالمی برادری پاکستان کے خلاف کھڑی ہو سکتی ہے اور پاکستان کو نہ صرف پولیٹیکل فرنٹ کے اوپر، ڈپلومیٹک فرنٹ کے اوپر، بلکہ اکنامک اور کامرس اور ٹریڈ کے فرنٹ کے اوپر بھی بہت نقصان ہو سکتا ہے۔ تو لیٹس سی، دیکھتے ہیں کہ کل سے کیا صورتحال ہوتی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر۔ اور پی ڈی ایم کی حکومت یونائٹڈ نیشن کی جانب سے پاکستان کی اس سنگین ترین صورتحال کے اوپر جاری کیے گئے اس مذمتی بیان کے بعد جو ہے کہ کیا حکمت عملی اختیار کرتی ہے، آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ فی الحال خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔